गुज़िश्ता रोज़ सवात में जो एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, उस हवाले से अब प्रोग्राम में कुछ बात हो जाए। सानिया सवात में जान भाग होने वाले अफराद की तादाद 11 हो गई है। इस अफसोसनाक वाक़े की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमेटी कायम करते हुए गफलत और नाकिस कारकर्दगी पर 4 आला अफसरान को मुअत्तल किया गया है। सानिया सवात के बाद खैबर पख्तूनख्वा की जो सियासी क़यादत है और इंतज़ामी अफसरान, उन्होंने मुश्तरका तौर पर कुछ अहम फैसले किए हैं। एक तो चीफ सेक्रेटरी ने कहा है कि रिवर बेड में हर किस्म की माइनिंग पर पाबंदी आयद कर दी गई है और रिवर बेड में कायम होटलों समेत हर किस्म की तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया गया है। दूसरी तरफ चीफ सेक्रेटरी जो हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उनका ये कहना है कि मौसम की खराबी और वक्त की कमी के बायस हेलीकॉप्टर वक्त पर ना पहुंच सका। सोशल मीडिया पर भी खासा शोर है इस वाक़े के बाद। ये जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया उसकी फुटेजेस सबने देखी। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का ये कहना है कि सानिया सवात पर डीसी की बजाय वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को मुअत्तल किया जाए, जबकि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने भी तनकीद की है। उन्होंने भी कहा है कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को जो है वो इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। उनका ये कहना था कि एमरजेंसी में कोई एक्शन ना लेने पर ये जो वाक़या है इसकी जिम्मेदारी वज़ीर आला पर बराह रास्त आयद होती है और उनको मुस्ताफ़ी जो है वो होना चाहिए। इस हवाले से जो है वो मजीद खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत क्या कार्रवाई कर रही है, तनकीद को किस तरह से देख रही है, और साथ ही साथ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से जुड़ा एक और सवाल कि आज जो अपोजिशन लीडर ने बयानात दिए और ये जो बात की जा रही है कि मखसूस नशस्तों का फैसला आने के बाद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को भी कोई खतरा है, तो पेशावर में सियासी तौर पर जो वो क्या हो रहा है इस पर बात करने के लिए शाहिद हमीद हमारे चीफ पेशावर इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे इस हवाले से बात करते हैं। शाहिद हमीद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शाहिद हमीद साहब, एक तो ये कि ये जो इंतहाई अफसोसनाक वाक़या सवात में पेश आया, इसके बाद अब मुअत्तलियां हुई हैं, लेकिन इस वाक़े के हवाले से डिटेल्स क्या मजीद सामने आई हैं और हुकूमत क्या वाकई कार्रवाई कर रही है इस वाक़े के तनाजुर में और वहां पर जो है जिस तरह से कहा जा रहा है? जी बहुत शुक्रिया रहमान साहब। यकीनन ये एक निहायत ही अफसोसनाक और नाखुशगवार वाक़या है जो कल पेश आया है, और ज़ाहिर है कि इस पर जितना भी अफसोस का इजहार किया जाए वो कम है। देखिए, कल इन्होंने 3 ऑफिसर्स उन्होंने 4 ऑफिसर्स सस्पेंड किए और आज डिप्टी कमिश्नर को भी उनके ओहदे से हटाया गया है। साथ साथ चीफ सेक्रेटरी ने आज वहाँ विजिट किया और उन्होंने तमाम तर जो मामलात हैं उनको उन्होंने वहाँ पे देखा और हिदायत जारी की। लेकिन इस वक्त सबकी नज़रें इस वक्त इस बात पर लगी हुई हैं कि पॉलिटिकली जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, वज़ीर आला साहब हैं, वो क्या कार्रवाई करने जा रहे हैं। असूली तौर पे तो लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि फौरी तौर पे जो कंसर्न मिनिस्टर हैं रिलीफ के, या वो उन्हें उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी या जो दीगर मुतल्लिका हुकाम है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, लेकिन ऐसी कोई सूरत हाल देखने में नहीं आई। हालांकि यहाँ खैबर पख्तूनख्वा में टूरिस्ट पुलिस भी मौजूद है, साथ साथ रेस्क्यू 1122 का इदारा है, दीगर हुकाम मौजूद हैं, लेकिन उस वक्त वहाँ जो सीन था, जो स्पॉट था, वहाँ पर कोई भी मौजूद नहीं था। असूली तौर पर तो उन तमाम के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, स्ट्रिक्ट कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि अगर किसी को ओहदे से हटा दिया जाए तो ये कोई हल नहीं है, कुछ अरसे बाद वो किसी न किसी दूसरे ओहदे पर आ जाता है। साथ में ये है कि जो कल इंक्वायरी कमेटी बनाई गई प्रोविंशियल इंस्पेक्शन टीम के चेयरमैन की सरबराही में, उन्हें 7 दिन दिए गए, तो 7 डेज बाद ये मालूम होगा कि वो किन के खिलाफ सजेस्ट करते हैं कार्रवाई करने का। अगर वो किसी बड़ी शख्सियत के खिलाफ करते हैं, जो भी करते हैं, उसके बाद मालूम पड़ेगा कि सूबाई हुकूमत कहाँ स्टैंड करती है। लेकिन जो वाक़या हुआ है इसके हवाले से यकीनन तनकीद जारी है। आज भी वहाँ प्रोटेस्ट हुआ है स्वात में, और लोग तवक्को कर रहे हैं कि कोई बड़ा फैसला किया जाएगा और बड़े बड़े फैसले किए जाएंगे ताकि मुस्तकबिल में इस तरह के वाक़यात रुनुमा ना होने पाए। जी, लेकिन शायद इसमें सबसे जो अहम सवाल और जिस पर सोशल मीडिया पर भी खासी बहस है वो ये कि ये जिम्मेदारी किसकी थी। एक तरफ सवात इंतजामिया है, फिर PDMA है, फिर सूबाई वजारत सयाहत है, तो इस हवाले से हुकूमत इन मामलात को किस तरह से देख रही है और इस पर क्या रद्द-ए-अमल आ रहा है? जी देखिए, आपने बजा फरमाया, ये जिम्मेदारी बहुत से लोगों की बनती है। टूरिज्म डिपार्टमेंट की बनती है, इसमें रेस्क्यू 1122 है,
پی ڈی ایم اے ہے، اس میں پولیس ہے، ضلع انتظامیہ ہے، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جو کمیٹی بنی ہے وہ 7 دنوں کے اندر اپنی رپورٹ لائے گی، اس رپورٹ میں اس چیز کا تعین کیا جائے گا کہ اس کا رسپانسیبل اس واقعے کا کون ہے، اور جو بھی ہوگا یقیناً اس کے خلاف کارروائی کے حوالے سے بھی سجیشن دی جائے گی۔ تب حکومت کا اصل امتحان ہوگا کہ حکومت ان کے خلاف اس طرح کی کارروائی کرتی ہے یا نہیں، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا 2022 میں کوہستان میں اس طرح کا واقعہ ہوا تھا جب 4-5 بھائی جو ہے اسٹک ہو گئے تھے۔ پھر وہ شانگلہ والا واقعہ آپ کو یاد ہوگا جو ڈولی لفٹ پھنس گئی تھی اور ہیلی کے ذریعے کچھ لوگوں کو ریسکیو کیا گیا تھا۔ لیکن یہ تمام واقعات یہ ثابت کرتے ہیں کہ واقعہ ہوتا ہے، کچھ عرصے بعد سب بھول جاتے ہیں اور پھر اس انداز میں مناسب طریقے سے کارروائی نہیں کی جاتی۔ اصل پرابلم لیکن دیکھیے خیبر پختونخوا کے اندر شاہد حمید صاحب، خیبر پختونخوا کے اندر پچھلے 7-8 سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ ٹورزم بہت بڑی ہے، بہت لوگ جاتے ہیں، اور جو ہے وہ اب تو یہ جو وقت ہے یہ تو اس سیزن کا اس کو جو ہے وہ پیک کہا جا سکتا ہے۔ تو یہ جو تیاریاں ہیں یا وہاں پر جو معاملات ہیں، ایسا لگتا ہے کہ وہاں پر انتظامیہ ہو، پولیس ہو، 1112 ہو، پی ڈی ایم ہو، کوئی بھی ادارہ ہو، اس کو تو تیار ہونا چاہیے ایسی کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے۔ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ٹورزم نے کافی ایکسیلیٹ ہوا ہے یہاں پہ، اور حقیقت بھی یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں تو یہ جو علاقے ہیں خصوصی طور پہ ملاکنڈ ڈویژن ہے، ہزارہ ڈویژن ہے، بہت سے اسپاٹ سے یہاں پہ، اور اصولی طور پہ تو درکار یہ ہے کہ وہاں پہ انفراسٹرکچر بھی اسی طرح بنایا جائے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انفراسٹرکچر وہاں پہ اس طرح نہیں ہے، جو سہولیات ہے وہ نہیں ہے، ادارے ہمیں تیار نہیں ملتے۔ یہ ایک بڑا افسوس کا مقام ہے کہ جو متعلقہ ادارے ہیں، جو کنسرنڈ ادارے ہیں، ان کی تیاری ہمیں اس طریقے سے دیکھنے کو نہیں ملتی۔ یہ ٹائم ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب خود اسے ہیڈ کریں اور ریویزٹ کیا جائے تمام تر معاملات کو، تاکہ جہاں بھی کمزوریاں ہیں، خامیاں ہیں، مشکلات ہیں، انہیں ختم کیا جا سکے اور آگے اچھے طریقے سے بڑھا جا سکے، کیونکہ اگر اسی طریقے سے آگے بڑھنا ہے تو میرا خیال میں پھر تو مستقبل میں بھی اسی طرح کے نقصانات ہوتے رہیں گے۔ ٹھیک ہے، اور اب میں ذرا سیاسی معاملات پر آتا ہوں، اس حوالے سے بھی آپ سے سوال پوچھتا چلوں۔ یہ اپوزیشن لیڈر کیوں حکومت کو جو ہے وہ دھمکیاں دے رہے ہیں، اور کیا واقعی خیبر پختونخوا کی حکومت کو کوئی خطرہ محسوس ہو رہا ہے؟ دیکھیے رحمان صاحب، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ خیبر پختونخوا جو اسمبلی ہے اس کا ایوان مجموعی طور پر تو 145 ارکان پر مشتمل ہے، لیکن 25 نشستیں خالی ہیں، تو اس وقت 120 ارکان ایوان میں موجود ہیں۔ 93 جو ہے وہ اس میں پی ٹی آئی اور آزاد ارکان ہیں، جبکہ 27 جو ہیں وہ کمبائنڈ اپوزیشن ہیں۔ جو پی ٹی آئی کے ہیں وہ 58 ہیں اور 35 انڈیپینڈنٹس ہیں۔ جو اپوزیشن لیڈر صاحب ڈاکٹر عباداللہ نے جو بات کی ہے وہ اسی حوالے سے کی ہے کہ یہ جو 25 مزید نشستیں انہیں آئیں گی، 21 خواتین کی اور 4 مینارٹیز کی، اس سے ان کی ٹوٹل اسٹرینتھ ہو جائے گی 52، اور حکومت سازی کے لیے ہاؤس میں جو سمپل میجارٹی ہے وہ بنتی ہے 73 پر، تو یہ 21 نشستیں صرف کم رہ جائیں گی۔ اب ان کی نظر یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہیں تو پی ٹی آئی کے، لیکن انہوں نے شمولیت اختیار نہیں کی اور وہ انڈیپینڈنٹ ہے، ان کی نظر ان پر ہے کہ اگر وہ ان کے ساتھ آ جائیں تو یہ جو علی امین صاحب کی جو گورنمنٹ ہے اسے ٹاپل کر سکتے ہیں، چینج لا سکتے ہیں۔ اسی حوالے سے انہوں نے آج یہ بات کی، گورنر سے بھی ملاقات کی، اور لیکن اصل پرابلم یہ ہے کہ کل رات اسپیکر صاحب نے جو خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس جو کہ ایڈجرن کیا گیا تھا اسے پروروگ کر دیا ہے، غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا ہے، تاکہ جو نئے ارکان ہیں وہ حلف نہ لے پائیں۔ اس سے پہلے بھی یہ ہوا تھا، گزشتہ سال جب پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تھا تو 3-4 ماہ تک نئے ممبران سے حلف نہیں لیا گیا تھا۔ اب بھی وہی صورتحال ہے، اور یہی ہمیں جو معلومات ہیں کہ 3-4 ماہ تک اس معاملے کو لٹکانے کی کوشش کی جائے گی تاکہ نئے ارکان حلف نہ لیں، اور توقع یہی ہے کہ یہ معاملہ بھی عدالتوں میں جائے گا، ایک مرتبہ پھر عدالتیں ہی اس حوالے سے انٹروین کریں گی اور آرڈر کریں گی کہ نئے ارکان سے حلف لیا جائے، لیکن یقیناً اگر حکومت نہ بھی بدلے تب بھی حکومت کے لیے مشکل ہو جائے گا، کیونکہ ایک اپوزیشن اسٹرانگ پوزیشن میں آ جائے گی اور وہ ٹف ٹائم دے گی حکومت۔